Bismillahirrahmanirrahim. Beginning with the name of Allah, who is the most beneficent and the merciful. Assalamu alaikum, dear students. Our subject is English, class 9th. 9th class का English का हमारा subject होगा. Unit 1 है हमारा और lecture number भी 1 है. और unit name, जो हमारा unit का title है, जो name है, its name is the last sermon of the Holy Prophet, peace be upon him. sermon means khutbah, आखिरी खुतबा. किन का आखिरी खुतबा? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का. You can find this chapter on page number 2, page number 3 and page number 4 in your books. ये चैप्टर जो है आपको बुक के पेज नंबर 2, 3 और 4 पे मिलेगा. You have to read it carefully. आपने इसकी रीडिंग करनी है अच्छे से. रीडिंग करने के बाद पेज नंबर 2 की आप लोगों ने रीडिंग करनी है. स्पेशली रीडिंग करने के बाद अंडरलाइन द डिफिकल्ट वर्ड्स को आपने अंडरलाइन करना है, डिक्टेट देम एंड लर्न देयर मीनिंग एज मच एज यू कैन. आज हम सिर्फ पेज 2 के मुताबिक डिस्कस करेंगे. ये चैप्टर जो है आपका बेसिकली दो हिस्सों पे कंसिस्ट है, दो हिस्सों पे मुश्तमिल है. इसके दो पार्ट हैं. इस चैप्टर के पहले पार्ट में हमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक बताया गया है, उनकी ज़िंदगी के बारे में बताया गया है. एंड द सेकंड पार्ट और दूसरा जो इसका हिस्सा है उसमें हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो आखिरी खुतबा था, जो कि आपने अरफात और मिना के मकाम पर दिया था, उसके मुताबिक बताया गया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खुतबे में क्या क्या इरशाद फरमाया. तो हम इस चैप्टर के दोनों हिस्सों पे बात करेंगे. आज का जो हम बेसिकली बात करेंगे, हम पेज नंबर 2 को एक्सप्लेन करेंगे. पेज नंबर 2 पे हमें क्या चीजें बताई गई हैं, किस चीज के मुताबिक कहा गया है. तो वी विल रीड, हम रीडिंग करेंगे पेज नंबर 2 और कोशिश करेंगे इस पेज को एक्सप्लेन करने की. Now get your books and a pencil. अपनी बुक्स अपने साथ रखिए. Open your books, उनको ओपन कीजिए. टेक आउट पेज नंबर 2 और एक पेंसिल लाजमी अपने हाथ में रखिए, so that we can underline the words. हम डिफिकल्ट वर्ड्स को अंडरलाइन कर सकें. Before I start the page number 2, पेज नंबर 2 को स्टार्ट करने से पहले, उसकी रीडिंग स्टार्ट करने से पहले, let me tell you some important things. कुछ जरूरी बातें जो मैं आपको बताना चाहूँगा. Being a Muslim, whatever I am telling, जो कुछ मैं आपको बता रहा हूँ, this is related to this chapter. ये इस चैप्टर से रिलेट करती है. I will tell you some things in Urdu. मैं कुछ चीज़ आपको उर्दू में ही बताऊंगा, so that you can understand easily, ताकि आपको आसानी से समझ में आ सके. जब हम रीडिंग करेंगे तो डेफिनेटली हम इंग्लिश में रीडिंग करेंगे. लेक्चर सिर्फ उर्दू में इसलिए दिया जाता है ताकि आपको समझने में आसानी हो सके. ठीक है जी, स्टार्ट करते हैं. Being a Muslim, मुसलमान होने के नाते, we believe that Allah subhanahu wa ta'ala sent 1,24,000 prophets, near about, कम वेश 1,24,000 के करीब अल्लाह ने इस दुनिया में पैगंबर भेजे. सबसे पहले जो थे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, सबसे पहले नबी, और जो खातमुन नबीन है, जो इख्तिताम होता है, वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर होता है. We know that there will be no prophet after him. इनके बाद कोई नबी नहीं, कोई पैगंबर नहीं है, और हमारे बाद कोई उम्मत नहीं. इस चीज़ का हमें यकीन है. तो यही तमाम चीज़ें आपको इस चैप्टर में मिलेंगी. स्टार्ट करते हैं, कोशिश करते हैं. ठीक है. What you have to do, आप लोगों ने क्या करना है? You have to read page number 2 at home. I'm not reading it right now. मैं यहाँ पर आपको इस वक्त रीडिंग नहीं करवा रहा हूँ. रीडिंग आप लोगों ने खुद करनी है. Now you are senior. अब आप लोग सीनियर हैं, ठीक है. आप लोगों ने इसकी रीडिंग करनी है. Read it carefully. बहुत अच्छे से आपने इसको रीड करना है. Let me summarize page number 2. मैं पेज नंबर 2 को थोड़ा सा समराइज करके आपको बताता हूँ. पेज नंबर 2 का हमें बताया गया था हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was born in 571 AD in मक्का. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 571 ईस्वी में मक्का में पैदा हुए. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम belonged to a noble family of Quraysh. वो एक कुरैश के मोअज़्ज़ज़ खानदान, मोतबर खानदान से उनका ताल्लुक था. The people of मक्का, मक्का के जो लोग थे, ये जो उस वक्त के लोग थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले या पैदाइश के वक्त की बात कर रहे हैं, आपके नबूवत के ऐलान से पहले की बात कर रहे हैं. तो उस वक्त के जो लोग थे, they used to worship different gods and idols. वो क्या करते थे? वो बुतों की पूजा करते थे. मुख्तलिफ उनके खुदा थे, बुतों की पूजा करते थे.
So حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم asked them, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کہا، انہیں بتایا کہ صرف ایک ہی خدا کی عبادت کریں، وہ حقیقی خدا جس نے ہمیں پیدا کیا، جو اس پوری کائنات کا خالق و مالک ہے، اور تمام تعریفیں اسی کے لیے ہیں۔ قریش اس بات سے متفق نہیں ہوئے، انہیں لگا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جھوٹے جو خدا ہیں، بت جو ہے جن کو ہم کہتے ہیں، ان کی مخالفت کر رہے ہیں، اور ان کے آباء و اجداد جن کے نقشے قدم پر وہ چلتے ہوئے آ رہے ہیں، آپ ان کے خلاف جا رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں انہوں نے کیا کیا؟ آپ کی مخالفت کرنا شروع کی۔ ان کی مخالفت اس قدر تھی کہ انہوں نے آپ کو ذہنی اذیت دی، مختلف طرح کی پریشانیاں کا سبب بنے، ہر وہ ممکن کوشش کی جس سے آپ کو تبلیغ اسلام کو پھیلانے سے روکا جا سکے۔ سو ان لاز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں سے مشورہ کیا، ان سے پوچھا، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے ہمراہ مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت کرنے کا فیصلہ کیا۔ 622 عیسوی میں آپ نے مدینہ کی طرف ہجرت کی، مکہ کو چھوڑا۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ کو پیج نمبر 2 پہ آپ کو ملیں گی، ریڈ اٹ کیئرفلی، آپ لوگوں نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے۔ وٹ آئی ڈیڈ، میں نے کیا کیا، I sort out some words from page number 2. پیج نمبر 2 سے میں نے کچھ ورڈز کو سارٹ آؤٹ کیا، ہم ان کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی میننگز کے بارے میں جانتے ہیں۔ ویری فرسٹ ورڈ، سب سے پہلا ورڈ سرمن، سرمن کا میں نے ابھی آپ کو بتایا خطبہ۔ لاسٹ کا مطلب ہوگا آخری، اوکے۔ پروفٹ مطلب پیغمبر، پروفٹ مطلب پیغمبر۔ بلونگ تعلق ہونا، بلونگ تعلق ہونا۔ نوبل عظیم، نوبل عظیم۔ ورشپ عبادت کرنا یا پوجا کرنا، عبادت کرنا یا پوجا کرنا۔ ریفیوز مینس انکار کرنا، منع کرنا۔ اس کے بعد نیکسٹ ورڈ ہے ہمارا اینسسٹرز۔ اینسسٹر مینس آباء و اجداد، اینسسٹر آباء و اجداد۔ ایگنی مطلب ذہنی اذیت، ذہنی پریشانی۔ فرس شدت، شدید۔ اکمپینٹ ساتھ۔ آئیڈلز بدھ۔ بٹر اپوزیشن، یہ ایک ورڈ آپ کو ملے گا جب آپ پیج نمبر 2 کی ریڈنگ کریں گے۔ بٹر اپوزیشن سخت مخالفت، سخت مخالفت۔ These are some words which I found، جو مجھے ملے، میں نے انڈر لائن کیے۔ آپ لوگوں نے مزید اس کا ایکسٹینڈ کرنا ہے، آپ نے اس کی ریڈنگ کرنی ہے۔ ریڈنگ کرنے کے بعد مزید جو آپ کو ڈیفیکلٹ لگتے ہیں، you can underline them, write their meanings and learn them۔ یہ ہم نے اس چیپٹر کے پہلے حصے کی بات کی۔ Now in our next lecture، اپنے نیکسٹ لیکچر میں ہم کیا کریں گے، ہم اس چیپٹر کے دوسرے حصے کی طرف جائیں گے جو کہ ان کا سرمن تھا، ان کا خطبہ تھا۔ So be ready for this۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، پہلے سے اس کی ریڈنگ کر کے رکھنی ہے، ٹھیک ہے۔ ان کیس آف اینی پرابلم، کوئی بھی پرابلم، کسی بھی انسرٹن کنڈیشن کی صورت میں کوئی بات جو آپ کو سمجھ میں نہ آ سکے، یو کین گیو اس یور فیڈ بیک، آپ اپنے فیڈ بیک کے ذریعے ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں۔ یو کین سینڈ اس میسج، کوئی پرابلم، کوئی بات، اگر کوئی ایسی چیز جو آپ کو سمجھ میں نہ آئے یا کوئی کویشچن آپ کے مائنڈ میں ہو، تو آپ سمپلی ہمیں میسج کریں، اپنے فیڈ بیک کے ذریعے آپ ہمیں انفارم کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بی ریڈی فار نیکسٹ لیکچر، ٹل دین اللہ حافظ۔